बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता इम्तियाज़। मैं हूं आपके साथ मिशल बुखारी। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तजज़ियाकार इम्तियाज़ गुल साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से? ठीक ठाक है। नाज़रीन, आज से 5 बरस कबल यानी 2015 में अक़वाम मुत्तहिदा के तहत तकरीबन 193 ममालिक पाकिस्तान समेत और 23 बैनुल-अक़वामी तंजीमों ने तरक्याती तरजीहात के तयन का अहद किया था और इसके तहत 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं वो मुतय्यन किए गए थे। सबसे पहले मैं ये जो चीदा गोल्स थे जिनके अंदर जो एरियाज़ हैं जिनमें तरक्याती काम होने थे और फिर तयन किया जाना था कि कहाँ तक ममालिक पहुँचे, मैं उनका जिक्र करती हूँ। एक तो इसमें गुर्बत का खात्मा था, भूख का खात्मा, बेहतर सेहत की सहूलियात प्रोवाइड करना, जेंडर इक्वलिटी के हवाले से इसके अंदर एक हदफ रखा गया। फिर जो क्लीन ड्रिंकिंग वाटर है उसकी प्रोविज़न जो है उसके हवाले से, फिर बाइज़्ज़त रोज़गार और माशी तरक्की है, अमन और इंसाफ और इदारों की मजबूती है, तालीम की फराहमी, ये वो बुनियादी अहदाफ हैं। और आज प्रोग्राम में हम इसी हवाले से बात करेंगे और जायज़ा लेंगे कि इन 5 सालों के दौरान, हालांकि मौजूदा गवर्नमेंट जो है उसको तो अभी सिर्फ 2 साल हुए, लेकिन मजमूई तौर पर इस पर कितना काम हुआ है, हमने ये हदफ किस हद तक हासिल किए हैं, इसमें कामयाब रहे, नाकाम हुए हैं, या फिर जो हुकूमत है वो कितनी संजीदा है इन अहदाफ को हासिल करने में और इस पर काम करने में। और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है आज प्रोग्राम में, हमारे साथ मौजूद हैं शानदाना गुलजार साहिबा, कॉमनवेल्थ वुमेन पार्लियामेंटेरियंस की चेयरपर्सन हैं, कौमी असम्बली की ज़ाहिरा मेंबर हैं और पाक अफगान पार्लियामेंट्री फ्रेंडशिप ग्रुप और टास्क फोर्स की भी ये मेंबर हैं। बहुत शुक्रिया शानदाना गुलजार साहिबा, कैसी हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्रिया जी। और शानदाना गुलजार साहिबा के साथ हमें ज्वाइन किया है आबिद सुलहरी साहब ने भी, जो कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट के सरबराह हैं और एडवाइजरी कमेटी के मेंबर भी थे जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कायम की थी, बनाई थी। सो इनसे भी आज हम गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले शानदाना साहिबा मैं आपकी तरफ आऊँगी। जो बुनियादी सवाल मैंने अभी अपने इस इंट्रो में भी जो तमहीद बांधी उसमें भी था कि गवर्नमेंट जो है, हालांकि अभी 2 साल हुए, लेकिन कितनी संजीदा है इन अहदाफ को हासिल करने के लिए, कितनी संजीदगी से काम हो रहा है? शुक्रिया मिशाल। देखिएगा, सबसे पहले अगर थोड़ी सी मैं इसकी कॉन्टेक्स्ट या इसका थोड़ा सा माजी बता दूं कि एक मिलेनियम डेवलपमेंट गोल था यूनाइटेड नेशंस का, और उसमें सिवाय चीन के और श्रीलंका के और शायद एक दो और ममालिक को, तमाम दुनिया के ममालिक उसमें जो डेवलपिंग कंट्री थे, जो गरीब ममालिक थे, वो फेल हो गए। कुछ मालदार ममालिक, अमेरिका जैसे, जहाँ पे कंपल्सरी या यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस नहीं थी, उन ममालिक का भी स्कोर कार्ड अच्छा नहीं था। अच्छा। हमने ये किया पाकिस्तान में आज से 2 साल पहले, पिछली हुकूमत ने, कि उन्होंने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जब अडॉप्ट किया यूएन ने MDGs के फेलियर के बाद, तो ये भी देखना था कि दुनिया क्यों गुर्बत कम नहीं कर पाई। चीन कर पाया, श्रीलंका कर पाया, उनकी लिटरेसी आ गई, चाइना में गुर्बत 70% कम हो गई, तो बाकी दुनिया क्यों नहीं कर पाई। तो उन्होंने एक दुनिया के लिए एक प्लेटफॉर्म दिया कि तमाम दुनिया एक ही ज़बान से बोले। जब हमारे गोल्स की बात करें, हमारे दीन अलग है, हमारी सकाफ़त अलग है, हमारी ज़बानें अलग हैं, रहन सहन तरीका, लेकिन जो हमारी ज़रूरियात हैं वो तमाम दुनिया में तमाम इंसानों की एक ही हैं। सबको साफ़ घर, साफ़ हवा, हस्पताल, स्कूल, तालीम, इन चीज़ों की ज़रूरत होती है। पिछली हुकूमत की मैं आपको एक सक्सेस स्टोरी बता सकती हूँ। शहरियार अफरीदी साहब जब MNA थे, PTI के, हम अपोजिशन में थे, तो उन्होंने अपने हलके में SDG सेक्रेटेरिएट, जो नेशनल असम्बली का स्पीकर साहब के नीचे एक सेक्रेटेरिएट है, और ये दुनिया में से 170 में से तकरीबन 5-6 सेक्रेटेरिएट में से एक वाहिद है जो इस तरह फंक्शन करता है। शहरियार साहब बमा अदर MNAs इसमें वॉलंटियर्स की तरह काम करते हैं, जिस तरह हम करते हैं। यह क्रॉस पार्टी होता है, इसमें क्रॉस जेंडर होता है, क्रॉस रिलीजन, और हर बंदे की नुमाइंदगी है। नेशनल असम्बली से तकरीबन 50 मेंबर्स हैं, और सेनेट से भी हम लोग इनवाइट करते हैं इसमें, क्योंकि ये नेशनल असम्बली की टास्क फोर्स है। इसके बाद जो मिरेकल छोटा सा हुआ और जल्दी छोटे से टाइम में हुआ कि जब एक मेंबर नेशनल असम्बली, एक पब्लिक नुमाइंदा अपने इलाके का एक मसला हल करना चाहते हैं और नहीं कर पाता। आप सबको पता है पाकिस्तान में पोलियो ड्रॉप्स का एडमिनिस्टर करने का बहुत बड़ा मसला था, और पोलियो की ये मुहिम में लोगों को अक्सर मार दिया जाता था, शहीद कर दिया जाता था, और शहरियार साहब के इलाके में तकरीबन 80% प्रेवलेंस थी पोलियो की। उन्होंने थ्रू दिस SDG सेक्रेटेरिएट, पाकिस्तान में जितने इदारे थे जो पोलियो पे काम कर रहे थे, जितने हुकूमती इदारे थे, जितने सिविल सोसाइटी इदारे थे, NGOs थे, उनके साथ बैठ के प्लान बनाया, और उनका 2 साल के छोटे से अरसे में
पोलियो की प्रेवलेंस 80% से 40% पे आ गई। अच्छा, रिजल्ट इस तरह आते हैं क्योंकि देखिए आपकी सूबाई हुकूमतें हैं, फेडरल हुकूमतें हैं, लेकिन जो हमारा एक टिपिकल डेवलपिंग कंट्री का स्ट्रक्चर होता है, हमारे ममालिक में ब्यूरोक्रेटिक रेड टेप बहुत ज़्यादा होती है। काम आप पेपरा के थ्रू जाएं, फिर आप हुकूमत के थ्रू जाएं, फिर ख़त आता है, फिर फाइल आती है, लोगों की ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है इस टाइम में। और पोलियो एक बहुत ही मुज़र बीमारी है। तो इसका मैं आपको बता रही हूँ, SDG का जो पुराना सक्सेस स्टोरी थी उसका मैंने बैकग्राउंड भी बता दिया और मेजर सक्सेस स्टोरी भी आपको बता दी। अच्छा, उसमें शंदाना मैं आपको इंटरप्ट करूंगा, आपने ये बहुत ज़बरदस्त बात कही जो कि सब तक पहुंचनी चाहिए। आपकी इस बात का लुबे लुबाब ये था कि जब भी कोई अहदाफ का तयन होता है उसमें उसको मुकम्मल करने में, उनको हासिल करने में सिर्फ कोई हुकूमत या किसी एक सेक्रेटेरिएट का, सरकारी सेक्रेटेरिएट का काम या जिम्मेदारी नहीं होती, बल्कि इसमें पार्लिमानी अराकीन को भी इंडिविजुअल इनफरादी सतह पे बढ़ चढ़ के साथ देना होता है हुकूमत का और सरकारी इदारों का। बिल्कुल, एब्सोल्युटली। तो अभी मैं बिल्कुल आपकी एंडोर्समेंट चाह रहा था और इट्स अ वेरी गुड केस स्टडी भी। तो इसके अलावा आप बताइए, जो SDG के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे हैं कि तो आपने एक किस्सा सुना दिया, इसके अलावा और क्या क्या हुआ है खैबर पख्तूनख्वा में और पाकिस्तान में और क्या हो रहा है? अच्छा, इसके अलावा मैं यहाँ पे ऐड भी करना चाहूंगी शानदाना कि ये जो है इसको करते मतलब ये इसका पूरा जो एक तरीक़ाकार है वो क्या है, वो जरा थोड़ा सा आप अगर देखने वालों को भी बता दें और हमारी समझ के लिए भी कि एक तो वैसे हम डेवलपमेंट के जो है वो रखते हैं अहदाफ, हर हुकूमत रखती है, लेकिन ये अक़वाम मुत्तहिदा के तहत हैं और तमाम बहुत से ममालिक के लिए, तो इसको किस तरह से करना, किस तरह मुख्तलिफ कैसे? ये 3 सवाल है जी, मैं तीनों का रिवर्स ऑर्डर में जवाब दे देती हूँ। देखिए जी, सबसे पहला जो लेवल था कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, उसकी जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है वो आपकी है प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की मिनिस्ट्री, फेडरल लेवल पे भी और प्रोविंशियल लेवल पे भी। ठीक, हम जो पार्लियामेंट में कर रहे हैं वो हमारे एक ओवरसाइट का नॉर्मल रोल होता है, हमारी स्टैंडिंग कमेटीज़ होती हैं, हम पार्लियामेंट में बात करते हैं। ये एक एक्सटर्नल एक और आर्म आ गया है, ये स्पीकर नेशनल असम्बली इसके पेट्रन होते हैं, उन्होंने खुद MNAs को चुन चुन कर इसमें डाला, रियाज फतियाना साहब इसके कन्वीनर हैं। और फिर 17 जो गोल्स हैं, फॉर एग्जांपल SDG 5 ख़वातीन से मुतालिक है, वुमेन्स एंड गर्ल्स या इक्वालिटी, राइट, जेंडर इक्वालिटी, तो वो उसको फ़िलहाल मैं हेड कर रही हूँ। इस तरह जो आपका हेल्थ पे है, SDG 3 हेल्थ एंड वेलबींग, वो डॉक्टर नौशीन साहिबा हैं जो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं हेल्थ की फेडरेशन पे। अब ये ग्रुप्स बन गए, हमने हेड करना शुरू। अब हमने करना क्या, सबसे पहले हमने एक लिटरेचर सर्वे किया पाकिस्तान में तमाम कवानीन का, कि सूबे में कौन से कवानीन राइज हैं, सेंटर में कौन से कवानीन राइज हैं, ये कम है ये ज़्यादा हैं, इम्प्लीमेंट हो रहे नहीं हो रहे, कौन सा इदारा क्या कर रहा है, हम एक मैप बना रहे हैं। ये एक काम हो रहा है। दूसरा हमने स्पेशल कमेटी बनाई है जिसकी हेड हैं डॉक्टर आयशा गौस पाशा, उसमें मैं और 2-3 अराकीन असेंबली, इसी तरह डॉक्टर शाजिया सुमरो हैं, रुमीना साहिबा हैं, डिफरेंट पार्टीज़ की रिप्रेजेंटेशन है, और हम एक मैप बना रहे हैं 17 SDGs का, और इसे हम स्कोर कार्ड कह रहे हैं। फॉर एग्जांपल मेरा हल्का, आपको पता है रिजर्व MNAs के हल्के नहीं होते, हमारे इलाके होते, तो मेरे इलाके में 2 हल्के आते हैं। अच्छा। मैंने रिक्वेस्ट की कि जी मेरे दोनों हल्कों का मुझे स्कोर कार्ड चाहिए कि जो 17 गोल है, फॉर एग्जांपल डिसेंट जॉब्स, लाइफ ऑन लैंड, लाइफ ऑन अंडर वाटर, साफ हवा, पानी, तालीम, ये मेरे इलाके में ये गोल्स जो 2030 में हमने इसको कंप्लीट करना है, हमने इस गोल्स पे पूरा उतरना है, 100% लोगों को तालीम दे, 100% लोगों को पानी दे, नौकरी दे, क्या वो हम कर चुके हैं? और अगर नहीं कर चुके तो हम इस वक्त कहाँ खड़े हैं? तो हम डबल एक्सरसाइज कर रहे हैं, एक तरफ हम इंडिविजुअल गोल को देखते हैं और एक दफ़ा हम स्कोर कार्ड बना रहे हैं ताकि ये मैथमेटिक्स में कन्वर्ट हो जाए। जी बहुत NGOs होते हैं, बहुत बातें होती हैं, बहुत लोगों की नीयतें अच्छी होती हैं, काम नहीं होता, तो हम इस दफ़े इसको साइंटिफिक और मैथमेटिकल काम कर रहे हैं। अच्छा, सूबों के साथ हम कैसे करते हैं? सूबों के अपने प्रोविंशियल SDG सेक्रेटेरिएट्स बने हुए, और जो KPK वाला है वो तकरीबन सबसे एक्टिव है इस वक्त, बलूचिस्तान का और सिंध का आई थिंक बन रहा है, और पंजाब का भी बन रहा है। जी ठीक। सूबाई असम्बली के साथ हमारी सेक्रेटेरिएट्स मुलाकातें कर रही हैं। अब स्कोर कार्ड के लिए हमारी पहली मुलाकात है 13 तारीख को हो रही है आज़ाद जम्मू कश्मीर में, उसके बाद GB में, फिर बाकी 4 सूबों में भी हम जाएंगे। सो फेडरल नेशनल असेंबली ने, स्पीकर साहब ने अपने आप पर रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रही है कि अब MNAs जा के तमाम MPs के साथ बैठेंगे और पूछेंगे कि आपने यहाँ पे अपने इलाके में, अपने हल्के में, अपने डिस्ट्रिक्ट लेवल तक आपने कितना काम किया। तीसरा जो आपने ग्लोबल की बात की, अब फॉर एग्जांपल SDG 5 जो मेरा SDG है, मैं उसका आपको बता सकती हूँ कि फ़लस्तीन और केन्या में
UNDP اور UN Women نے مل کے اس گول نمبر 5 پہ خواتین کے رزق کے لیے، ان کے روزگار کے لیے پروجیکٹ سٹارٹ کیے. اور کیسے کیے کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تھرو، یعنی بزنسز کو بلایا کہ آپ فائنانسز ڈونیٹ کریں، گورنمنٹ اس پہ کام کرے گی، اور جو پرائیویٹ سیکٹر کی ایفیشنسی ہے اس کی گورنمنٹ کی پالیسی کے ساتھ کمبائن کیا، جسے ہم انگلش میں کہتے ہیں وی میرڈ the two. اور یہ کانسیپٹ دنیا میں ہر طرف کامیاب ہے. اگر یہ فلسطین میں ہو سکتا ہے خواتین کے لیے، اور کینیا میں ہو سکتا ہے، یہ پاکستان میں بھی ہو سکتا ہے. یہ ہے تو پاکستان میں نئی چیز، لیکن اس پہ بہت تیزی سے کام ہو رہا ہے. اچھا یہ بتائیے، عابد صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ڈاکٹر عابد سلیری صاحب. آپ نے بھی سنا، آپ جس ادارے کے ساتھ وابستہ ہیں وہاں بھی سیکیورٹی اور غیر روایتی سیکیورٹی کے امور پہ کافی ملک بھر میں ریسرچ ہو رہی ہے. جو گول نمبر 2 ہے اور نمبر 5، اس میں بھوک اور پینے کا پانی، تو اس حوالے سے آپ بتائیے کہ پاکستان میں آیا کوئی فوکس قسم کی ریسرچ ہو رہی ہے تاکہ ہم یہ 2030 کے اہداف حاصل کر سکیں؟ جی شکریہ. پہلے تو میرا خیال ہے میں ایک بات کا اضافہ کرتا چلوں کہ کووڈ کے بعد یہ جو 2030 والے جو گولز ہیں، شاید ان کی ٹائم لائن پوری دنیا میں ریویو کرنا پڑے گی، چونکہ جو فنڈز ہیں وہ ڈائیورٹ ہو گئے اس وقت پینڈیمک سے لڑنے کے لیے. لیکن پاکستان کے لیے اس کی سلور لائننگ یہ نکلی ہے کہ جو سوشل ڈیولپمنٹ سیکٹر تھا، جو کہ ایک کرونک نگلیکٹ کا شکار تھا، اس کی طرف اب توجہ جو ہے وہ زیادہ ہو گئی ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ ہیلتھ پہ پیسے جو ہیں وہ زیادہ ایلوکیٹ ہوئے. اگر آپ اس دفعہ بسپ کی احساس پروگرام کی ایلوکیشن دیکھتے ہیں 230 ارب روپے کی، تو یہ آج سے 2 سال پہلے جو ریکارڈ ایلوکیشن تھی 115 ارب، اس سے ڈبل ہے. 2 سالوں میں یہ ڈبل ہو گئی ہے. اور یہ میں ان باتوں کا اشارہ اس لیے کر رہا ہوں کہ جب ہم فوڈ سیکیورٹی کی بات کرتے ہیں، پینے کے پانی کی یا خوراک کی، تو جب تک آپ کے پاس ایک صحت مند جسم نہ ہو جو کہ اس خوراک کو ہضم کر سکے، جب تک آپ کے پاس ہیلتھ فیسلٹیز نہ ہو، اور جب تک آپ کے پاس سوشل پروٹیکشن نہ ہو کہ وہ خوراک جو کہ فزیکلی تو اویلیبل ہے لیکن سوشو اکنامک ایکسیس میں نہیں ہے، تب تک فوڈ سیکیورٹی کا جو گول ہے وہ حاصل نہیں ہو سکتا. تو جو پرائم منسٹر کا ایک ویژن تھا جو انہوں نے اپنی پہلی سپیچ میں، اگر آپ کو یاد ہو تو انہوں نے ایک میل نورش چائلڈ کے برین کا امیج دکھایا تھا، نورشڈ اور میل نورشڈ چائلڈ کے. تو وہ ایک انڈر نورشمنٹ کو ختم کرنا جو ہے وہ ان کا ایک خواب ہے، اور وہ اسی صورت میں پورا ہوگا جبکہ ایک انٹیگریٹڈ اپروچ اس کے لیے استعمال کی جا رہی ہوگی. اب اگر ہم فوڈ سیکیورٹی کی بات کرتے ہیں تو اوور دا ایئرس انفلیشن کی وجہ سے، پینڈیمک کے بعد لائیولیہوڈز جو لوگوں کے ذرائع روزگار جو متاثر ہوئے ہیں، تو ان کی وجہ سے یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جو فوڈ انسیکیور پاپولیشن ہے پاکستان میں، اس میں اضافہ ہوگا. اس میں ایک اور جو چیز جس کے لیے کہ اس وقت حکومت پوری کوشش کر رہی ہے، اور آپ نے دیکھا کہ شوگر اور ویٹ کی امپورٹ جو ہے اس پہ سے تمام ڈیوٹیز ہٹا دی گئیں تاکہ ان کی قیمتوں کو قابو میں لایا جا سکے. تو وہ جو ایک مینجمنٹ کرائسس آیا تھا جو کہ شوگر اور ویٹ کی پرائسز میں، ان کو کنٹرول کرنے کے لیے حکومت جو فائر فائٹنگ کر رہی ہے، تو وہ اسی ایک امر کا حصہ ہے کہ لوگوں کی جو فوڈ سیکیورٹی ہے اس کو بہتر بنایا جا سکے. اب اگر جب ہم اس کو دیکھتے ہیں پالیسی لیول پہ، تو آئی ایم ہیپی ٹو انفارم، اور میں چونکہ اس ایڈوائزری گروپ کا کنوینر ہوں جو کہ نیشنل سیکیورٹی ڈویژن میں فوڈ سیکیورٹی پہ بنائی گئی ہے، جو کہ ایک نان ٹریڈیشنل سیکیورٹی تھریٹ کے طور پہ وہاں پہ دیکھا جاتا ہے. تو پرائم منسٹر نے پچھلے ہفتے ہی 5 بڑی اہم تجاویز جو ہیں فوڈ سیکیورٹی سے متعلقہ ان کو اپروو کیا ہے. فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ صوبوں کے جو مینڈیٹ ہے اس میں مداخلت نہیں کرتی اور نہ ہی وہ کرنا چاہے گی، لیکن یہ جو 5 پالیسی میئرز ہیں جس میں کہ ایگریکلچر کو دوبارہ سے ٹریک میں لانے کی بات کی گئی ہے، اس کی 2-3 چیزیں میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ایک تو جو اس وقت ایک آئسولیشن تھی اور ڈسکنیکٹ ہے ایگریکلچر ریسرچ میں، ایگریکلچر ایجوکیشن میں اور ایکسٹینشن میں، اس کے خاتمے کے لیے ایک ہائی لیول کوارڈینیشن کونسل بنائی جا رہی ہے. تاکہ کیونکہ اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ زرعی یونیورسٹیز کچھ اور پڑھا رہی ہیں، جو ہمارے ریسرچ سینٹر ہیں خواہ وہ صوبائی ہوں یا وفاقی ہوں وہ کسی اور پیج پہ ہیں، اور جو ایکسٹینشن ہے وہ بالکل ہی کوئی ڈفرینٹ چیزیں بتاتے ہیں. تو ایک تو ان چیزوں کو اکٹھا کیا جا رہا ہے تاکہ ایک کمپریہنسو نیشنل فوڈ سیکیورٹی پلان بن سکے.
दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ उसमें की जा रही है वो ये है कि इस वक्त क्लाइमेट चेंज के नतीजे में, और ये एक अगेन गोल है इसी SDGs के, तो वो जो एग्रो इकोलॉजिकल जोनिंग, यानी किस खित्ते पे, पाकिस्तान के किस हिस्से में पानी कितना अवेलेबल है, बारिश कितनी होती है, दर्जा हरारत कितना होता है, और उसके मुताबिक फसलों की वहाँ पे जो सोइंग है, तो वो लास्ट टाइम जो जोनिंग हमारे पास हुई थी वो 1984 में हुई थी। अब पिछले कई दहाइयों में ये सारी चीज़ें बिल्कुल चेंज हो चुकी हैं कि कौन सा एरिया ऐसा है यहाँ पे कमाद लगाया जाए, कहाँ पे कपास उगाई जाए, कहाँ पे गंदम होनी चाहिए, कहाँ पे चावल होनी चाहिए। तो वफाकी हुकूमत ने, प्राइम मिनिस्टर ने अभी इस रिकमेंडेशन को भी अप्रूव कर दिया है कि एग्रो इकोलॉजिकल जोनिंग पूरे पाकिस्तान की दोबारा से हो। और तीसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि एक फूड सिक्योरिटी डैशबोर्ड वो बनाया जा रहा है जिसमें कि तमाम अजला में इस वक्त फूड सप्लाईज कितनी है, उनकी प्राइसेस कितनी है, और उसमें इंडिकेटर्स जो हैं वो बता सकेंगे कि कहाँ पे होल्डिंग हुई, कहाँ पे मसनूई किल्लत पैदा की जा रही है। और वो यहाँ पे डिसीजन मेकर जो हैं NCOC की तर्ज पे उनके पास ये विजुअल फॉर्म में आ रहा होगा कि कौन से अजला ऐसे हैं यहाँ पे कि इस वक्त रेड लाइट ब्लिंक कर रही है, वहाँ पे किसी खास कमोडिटी की शार्टेज है, कौन से हैं जो ग्रीन है वहाँ पे वो अबंडेंट पड़ी है, और कौन से हैं जो येलो हैं यहाँ पे कि शॉर्टेज होने का खतरा है। तो इस वक्त ये डिजिटल टेक्नोलॉजीज को इस्तेमाल करते हुए और इंफॉर्मेशन सबको इकट्ठा करते हुए कोशिश की जा रही है वफाकी हुकूमत की जानिब से कि फूड सिक्योरिटी जो है उसको यकीनी बनाया जा सके। लेकिन मैं ख़त्म इस बात पे करूँगा कि जब तक हम इसको लोकल गवर्नमेंट लेवल पे और अजला के लेवल पे ये कैपेसिटीज ट्रांसलेट नहीं करते, अकेली वफाकी हुकूमत या कोई सूबाई हुकूमत शायद इन अहदाफ को हासिल करने में कामयाब नहीं होगी, क्योंकि इसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो आपकी डिस्ट्रिक्ट और तहसील लेवल पे होनी है। तो इस वक्त हमारा सारा एम्फेसिस इस बात पे जी। आबिद साहब, इम्तियाज साहब आपसे कुछ पूछना चाह रहे हैं, फिर उसके बाद मेरे मैं शंदाना साहब की तरफ जाना चाह रहा था। आबिद साहब ने तो ये बड़ी अच्छी बात की, जिस NCOC में था कि एक इंफॉर्मेशन का डैशबोर्ड बनाया गया जिसके ज़रिए अब आपको मुल्क भर में अस्पतालों की जो सूरत हाल है, वहाँ पे सहूलियात हैं, उसका पता चल जाता है। अगर इसी तरह ज़राअत के हवाले से, खुराक के हवाले से भी डैशबोर्ड बनता है तो फिर शायद मुस्तकबिल में ये जो अफरात ज़र की वजह से या फिर अशिया की जो किल्लत पैदा होती है, जो हमने हालिया महीनों और हफ्तों में देखा, चीनी और आटे का बहरान पैदा हो, शायद फिर पैदा ना हो सके क्योंकि वो निज़ाम बज़ाहिर नाकाम हो चुका है। शंदाना साहब, ये बताइए कि जो एक पायदार तरक्की की एक मंजिल ख़वातीन से मुताल्लिक भी थी कि उनके हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुअस्सर कानून साजी, आप समझती हैं कि हम उस तरफ सही डायरेक्शन में जा रहे हैं? एब्सोल्युटली। इसके अगर आप मुझे इजाज़त दीजिएगा इम्तियाज़ साहब, दो मैं आपको मिसालें दे दूँगी प्रैक्टिकल, कुछ माजी की, कुछ हालिया। माजी का मैं आपको सिर्फ इतना बता दूँगी क्योंकि SDG 3 से मुतालिक, यानी सेहत से, और पाकिस्तान में 2012-13 में जो हालात थे कि जी 1000 में से हमारा 74 नए बच्चे जो पैदा होते थे, इन्फेंट्स, उनकी अमवात हो जाती थी ड्यू टू लैक ऑफ सो मैनी फैसिलिटीज़, ना हॉस्पिटल का जवान माँ, इल्म नहीं, इलाज नहीं, BHU नहीं। लेकिन वो चीज़ 2017-18 आके रुकी है 62 बच्चों पे। आइडियली तो ये 0 पे जाना चाहिए, लेकिन क्योंकि ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है, वी ट्रूली बिलीव कि इंसानी कोशिश के बाद भी अगर कोई बात होती है तो उसमें हमारा कोई लेना देना नहीं, लेकिन कोशिश तो हम करें ना उस तरफ। तो अल्लाह का शुक्र है वो रिज़ल्ट्स अच्छे। इसी तरह अगर आप नियोनेटल मोर्टालिटी रेट पे जाएं, वो भी 55 से 42 पे आ गई इसी टाइम पे। ये तो हेल्थ की बात हो गई। अगर मैं आपको ख़वातीन की बात बताऊं तो मुझे अगर आप एक सेकेंड मौका दें, मैं आपको फिगर्स बताना चाह रही हूँ। आपको अच्छी तरह मालूम है कि जी हमारा जो कोरोना में जो एहसास प्रोग्राम लॉन्च था, वो पुराने बिस्प को रिप्लेस किया था, जो ख़वातीन के लिए जैसे कफ़ालत प्रोग्राम हम कहते हैं। वो एक प्रोग्राम था जो तकरीबन 40 लाख ख़वातीन तक पाकिस्तान में डिस्ट्रीब्यूशन इसकी हो रही थी। लेकिन जब से कोरोना आया और एहसास टीम को प्राइम मिनिस्टर ने यह कहा कि वी नीड 2 थिंग्स, एक तो हमें ये चाहिए कि आपने लोगों को उनका रिज़्क पहुंचाना है। अगले 2-3 महीने लॉकडाउन होगा, आप लोगों का खाना तो नहीं बंद कर सकते, नौकरियां बंद हो गई हैं, ज़राअत बंद हो गई है, कंस्ट्रक्शन सर्विसेज। जो एहसास इमरजेंसी कैश प्रोग्राम है, उसकी तारीफ सारी दुनिया में, इन पर्टिकुलर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने की। वो क्यों? क्योंकि उसके अंदर हमने एक हिडन सोशल इंक्लूजन डाली थी। और वो क्या था? आप ब्राज़ील का प्रोग्राम देख लें, आप दुनिया में देख लें कि जहाँ कंजर्वेटिव सोसाइटी होती है हमारी तरह, वहाँ पे ख़वातीन के लिए
मर्द के बनिस्बत 2 मसाइल होते हैं। एक मसाइल होता है तालीम का, दूसरा होता है नौकरी मिलने का, तीसरा होता है कि तालीम हासिल होती भी है कि नहीं। हम तो ये कहते हैं कि पाकिस्तान में क्वालिटी तालीम नहीं है या पाकिस्तान में कुछ है नहीं। अब इंटरेस्टिंगली ये हुआ इस मैंडेट में, एहसास इमरजेंसी कैश में, कि इसके अंदर अंदर उन्होंने एक बैंकिंग सिस्टम डाल दिया फाइनेंशियल इंक्लूसिविटी का। वो क्या था? डिजिटल वॉलेट। आपने उसका सुना होगा, अक्सर आईफोन्स में, ये लोकल फ़ोन्स में होता है, हम आई बैंकिंग करते हैं। आजकल दराज.pk से लोग चीज़ें मंगा लेते हैं ऑनलाइन, ई कॉमर्स के थ्रू, खाना फूड पैंडा से आ जाता है। ये एक उसका नया वर्जन है, बट ये कस्टमर वर्जन की जगह ये अब बिजनेस वर्जन पे आ गया। कैसे हो गया? लिमिटेड मैंडेट अकाउंट होता है जिसे एहसास इमरजेंसी कैश ने शुरू किया, और जो डेटा गैदरिंग एहसास प्रोग्राम कर रहा था नादरा के थ्रू, पहले कुछ बेसिक सवाल पूछे जाते थे, इस दफ़ा 32 से 40 से 60 तक सवाल पूछे गए। और इसमें क्या हुआ, जब आप किसी बैंक में अकाउंट खोलते हैं तो बैंक आपकी स्क्रूटिनी करता है, आपसे पूछा जाता है कि आपकी नौकरी क्या है, तनख्वाह क्या है, आपके असासे क्या है। वो सारा कुछ एहसास इमरजेंसी कैश ने 12 मिलियन ख़ानदानों के, यानी 1 करोड़ 20 लाख ख़ानदानों का कर लिया। अब इनके पास एक लिमिटेड मैंडेट वॉलेट है, और उस वॉलेट के थ्रू ये बैंक अकाउंट भी खोल सकते हैं, ये उसके थ्रू फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस भी कर सकते हैं, कर्जे भी ले सकते हैं। यानी कि पाकिस्तान में, जो आपको पता है हमारे जो सबसे बैकवर्ड एरियाज़ हैं, जहाँ पे ख़वातीन घर से निकलने का सोच भी नहीं सकती, उनके हाथ में शिनाख्ती कार्ड के थ्रू एक बैंक अकाउंट आ गया है, जिसको वो जब खोलना चाहे वो खोल सकती हैं। जब आमदन फर्स्ट वुमेन बैंक से, SME बैंक से, इससे होगा क्या? जब आप सोसाइटी में कैश इनफ्लो करते हैं, आप तो यह होता है ना कि डायरेक्ट कैश ट्रांसफर्स करें, लेकिन वो अक्सर लोग शादियों पे, खर्चों पे, हम कंजम्पशन ओरिएंटेड सोसाइटी, उस पर डाल, हम सेविंग्स नहीं करते हैं। अब उनको एक इंसेंटिव मिल गया है कि आपको अगर खावन से, बेटे से, किसी से इजाज़त लेने की ज़रूरत ही नहीं रही, क्योंकि जब आपने एहसास इमरजेंसी कैश का अकाउंट खोला तो वो भी खावन और फैमिली की इजाज़त से ही खोला था ना। सो इस तरह से जो फाइनेंशियल इंक्लूसिविटी की हमने सड़कें, जो हमने रेलवे लाइंस बिछा दी हैं, वो इंशाल्लाह उसके रिजल्ट आप 5, 10, 15 साल में भी देखेंगे कि ये फैलता जाएगा पाकिस्तान में। ठीक, ये बताइए कि आबिद साहब के कोरोना की वजह से जिस कदर रोज़गार और कारोबार मुतासर हुए हैं, उससे क्या हमारी जो मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी है उस पर कितना असर पड़ा है, और किस हद तक मईशत अगले 2-3 साल के अंदर उसे रीबाउंड कर सकेगी, ख़ास तौर पे उन इक़दामात को पेश नज़र रखते हुए जो कि हाल ही में आपने बताया वज़ीर आज़म ने भी तजवीज़ किए हैं? जी देखिए, कोरोना सिर्फ पाकिस्तान ही की जो मईशत और रोज़गार है उसको मुतासर नहीं कर रहा, बल्कि पूरी दुनिया जो है वो इससे मुतासर हो रही है। पाकिस्तान जैसे मुल्कों में खुशकिस्मती से एक सिल्वर लाइनिंग है, और वो सिल्वर लाइनिंग ये है कि हमारे पास कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ हैं जिनको हम इस वक्त कैप्चर कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, इस वक्त अगर आप बांग्लादेश और पाकिस्तान के जो कोरोना केसेस हैं उनका मुवाजना करें तो पाकिस्तान जो है, चूँकि फ़िलहाल जो हमारे यहाँ कोरोना के जो नए केसेस हैं उनकी शरह में कमी देखी जा रही है। और आप ये देखिए कि बहुत से जो इस वक्त एक्सपोर्ट का ऑर्डर जो कि बांग्लादेश के पास थे टेक्सटाइल के, वो इस वक्त पाकिस्तान के पास आ रहे हैं। लेकिन इससे बढ़ के ये तो एक इंसिडेंटल चीज़ है, पाकिस्तान के लिए जो अपॉर्चुनिटी है और जिसकी अभी शंदाना साहबा भी जिक्र कर रही थी, वो ये है इस वक्त डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जो 4th इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है, उसको हम कैप्चर कर सकते हैं। देखिए, अदरवाइज़ कोरोना के बगैर अगर हम जाना चाह रहे होते ऑनलाइन क्लासेस पे, या अगर हम जाना चाह रहे होते ऑनलाइन हेल्थ पे, या हम जाना चाह रहे होते ये जो इस वक्त डिजिटल फाइनेंशियल इंक्लूजन है, जो टेलकोस के ज़रिए आपके ट्रांजैक्शंस हो रही हैं, या जो डिलीवरी सर्विसेज जो हैं फूड से बढ़ के जो आगे शुरू हुई हैं, तो अगर हम ये कोरोना के अलावा किसी जाना चाह रहे होते तो शायद हमें इसमें 20 साल लग जाते। लेकिन हमने क्वांटम जंप लिया है, और उसकी वजह ये थी कि हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर जो था वो मौजूद था। डिजिटल लिटरेसी, बेसिक डिजिटल लिटरेसी वो पाकिस्तान के अक्सर शहरों में मौजूद थी। अगर मैं देखूँ जो 2-3 सेक्टर जिस पे कि हम फोकस कर सकते हैं आने वाले दिनों में, तो एक तो हमारे पास ये डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन है, दूसरा हेल्थ सेक्टर में पाकिस्तान ने जो स्पेशली फार्मास्यूटिकल जेनेरिक जो है इस वक्त दवाइयों की तैयारी और उनकी एक्सपोर्ट, वो हमारे पास एक सेक्टर मौजूद है। जो PPEs की एक्सपोर्ट है वो हमारे पास एक सेक्टर मौजूद है। जो वेंटिलेटर्स की तैयारी है और उनकी एक्सपोर्ट, वो सेक्टर हमारे पास मौजूद है। तो
اور پاکستان خوشقسمتی سے ان ممالک میں ہے یا جو کہ اپنی غذائی ضروریات کا 90% اپنی ڈومیسٹک پروڈکشن سے پورا کرتے ہیں، اور ہمارے پاس یہ ایک نیش بھی موجود ہے کہ اگر ہم تھوڑی سی اپنی پروڈکشن کو بڑھا لیں تو ہم فوڈ ایکسپورٹ کنٹریز میں، میجر فوڈ ایکسپورٹ کنٹریز میں بھی آ سکتے ہیں. تو اگلے میں 2-4 سالوں کو اگر دیکھتا ہوں تو یہ سب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کتنی تیزی کے ساتھ جو اپرچونٹیز آ رہی ہیں ان کو کیپچر کرتے ہیں. اور یہ ہمیشہ نہیں رہیں گی اپرچونٹیز. جو اس کو پہلے اویل کر جائے گا وہ اس کا ارلی بینیفیشری بن جائے گا، باقی جو ہے وہ اقوام پیچھے رہ جائیں گی. اور ہمیں اپنی تیاری اب کرنی چاہیے کہ آنے والے 2-3 سالوں میں جو آفٹر کووڈ، میں پوسٹ کووڈ کا ذکر یہ اس لیے نہیں کہہ رہا کہ پوسٹ کووڈ آئی ڈونٹ سی کہ نارمل ہوں گے حالات، اب ہمیں کووڈ کے ساتھ زندہ رہنا ہے. تو آفٹر کووڈ جو قومیں جو ہیں وہ اپنی کامرس کو اور اپنی ڈے ٹو ڈے لائف کو اس کے ساتھ اڈاپٹ کر لیں گی، ان کے لیے اکانومی اور لائیولیہوڈ میں شاید کوئی پرابلم نہیں آئے گی. ٹھیک ہے. اچھا شاندانہ، جو کہ آپ PS5 کو دیکھ رہی ہیں اور اس میں جینڈر ایکوالٹی آتی ہے، اس میں ایک بہت امپورٹنٹ جو ایلیمنٹ ہے وہ ایجوکیشن ہے، خواتین کی، بچیوں کی ایجوکیشن. اور ابھی آپ بھی جب بات کر رہی تھی تو آپ کہہ رہی تھی کہ سب سے امپورٹنٹ تو چیز یہ کہ اویلیبلٹی بھی ہے یا نہیں ہے ان کے لیے. تو ایک تو یہ کہ جب آپ اس صورتحال کا جائزہ لیتی ہیں، چاہے اپنے علاقوں میں ہو یا اوور آل ہو، تو وہ کہاں پہ کھڑا ہے اس وقت پاکستان اس میں، اور وہ کب تک آپ کو لگتا ہے کہ ہم اشاریہ جو ہیں وہ اوپر جانے، بہتری کی طرف جو ہے وہ جانا شروع ہو سکتے ہیں؟ کتنا وقت لگ سکتا ہے اس میں؟ اس میں جی 2 عناصر ہوں گے، ایک مائنڈ سیٹ کا، ایک تعلیم اٹ سیلف کا. کووڈ میں آپ نے دیکھا کہ دنیا جو ہے مجبوراً ڈیجیٹلائزیشن کی طرف چلی گئی، چاہے کسی کا دل تھا یا نہیں تھا. کووڈ از اے نیو نارمل، اس کے بعد کچھ اور بھی آفتیں آ سکتی ہیں، اللہ نہ کرے، اور پازیٹیو چیزیں بھی آ سکتی ہیں. لیکن جو ہم نے لیسن سیکھے ہیں کرونا میں وہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کنزرویٹو ایریاز میں عورتوں کو موبائل فونز یا ان کو کمپیوٹر کا ایکسیس نہیں دیا جاتا. جو یہ میں احساس پروگرام کی بات کر رہی تھی، یہ واحد پروگرام ہے پرابیبلی دنیا کا جس میں آپ کو موبائل کی ضرورت بھی نہیں ہے بینک اکاؤنٹ کھولنے کے لیے، کیونکہ آپ کا ڈیجیٹل والیٹ کھل چکا ہے اور آپ ٹرانزیکشنز کر سکتے ہیں. جو آپ کے کیش مرچنٹس ہوتے ہیں گاؤں میں، یعنی جو سب سے چھوٹا یونٹ ہے پاکستان کا جہاں پہ بجلی گیس نہ ہو، وہاں پہ مرچنٹس ہوتے ہیں. اور مرچنٹس کو اجازت دے دی گئی ہے کہ آپ جسے ہم کہتے ہیں کیش ان کیش آؤٹ سٹاپس. تو اگر اس حوالے سے آپ دیکھیں تو خواتین کے ہاتھ میں ایک فائنینشیل پاور آ چکی ہے. اب تعلیم، کیونکہ عورتوں میں نے دیکھا ہے USAID نے، بہت سارے اداروں نے، ڈونرز نے بہت اسٹیٹ آف دا آرٹ آرگنائزیشنز بنائی، بہت اچھے سینٹرز بنائے گلکاری کے، پھلکاری کے ڈفرینٹ علاقوں میں. لیکن کیونکہ گھر سے جانے کی اجازت نہیں تھے، وہ ٹائم ایسا تھا، طالبانوں کا تھا، کنزرویٹو مزید ہمارے علاقے ہو گئے تھے، ان پرٹیکولر ان KP، تو وہ سینٹرز، وہاں کمپیوٹر، سب کچھ ضائع ہونے کے اس میں تھا، خدشہ تھا. اب یہ ہے کہ پوسٹ کرونا کوشش یہی ہو رہی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ PTV نے بھی ایک چینل کھولا ہوا ہے آن لائن ٹیچنگ کے لیے بچوں کے لیے. اس طرح علامہ اقبال ایک اوپن یونیورسٹی کا سسٹم تھا، اب ڈائریکٹ بچوں کو براہ راست، بڑوں کو، بچوں سب کو تعلیم آن لائن ہو رہی ہے TV پہ. اب آن لائن اگر سکولز پاکستان میں کھل جاتے ہیں، ایز اے سیٹ کلچر کا ایشو ہے کہ اگر گھر میں کمپیوٹر کی اجازت مل جائے، کہ اگر آپ باہر بھی خواتین کو نہیں جانے دیتے اور گھر میں کمپیوٹر رکھ لیتے ہیں، تو اس سے بھی خواتین کی ٹیچنگ خواتین آسانی سے کر سکتے ہیں. آپ کو پتہ ہے خان اکیڈمی ایک بنگلہ دیشی امریکن وہ ہیں. شاندانہ صاحب، اس میں افورڈیبلٹی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور میجورٹی پاکستان کے اندر ظاہر ہے کہ وہ نہیں افورڈ کر سکتے ہیں کمپیوٹر، اس طرح کی چیزیں. تو آن لائن ایجوکیشن تو میرے خیال میں اور بھی مشکل چیز ہے. نہیں، آن لائن سب سے دیکھیں، ایک تو فیس اس کے نہیں ہوتی، وہ فری ہوتی ہے، اس کا آپ کے لیے کوئی انفراسٹرکچر نہیں چاہیے ہوتا ہے. اگر آپ کے پاس چھوٹا سا موبائل گھر میں کسی باشندے کے پاس ہو تو آپ نارمل ٹیلی فون پہ، آپ نے دیکھا ہوگا کہ باخبر کسان ایک NGO جس کے ساتھ ہم کام کری، نیشنل اسمبلی، اور وہ کیا کرتی ہے کہ ایک دن میں 4 لاکھ لوگوں تک ایک سمپل نوکیا کے موبائل پہ SMS چلی جاتی ہے کہ یا ٹیڈی ڈل کا اٹیک آ رہا ہے یا بارش آ رہی ہے. اب اگر وہ ہو سکتا ہے، اگر وہ، تو یہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ تعلیم کے لیے ہر کسی کو ہائی ٹیک فونز نہیں چاہیے. اور پلس پاکستان میں ہم نے سیٹ اپ کر لیا فیسلٹیز ٹو میک what you call automatic phones یا iOS systems یا Android systems. وہ فون پاکستان میں، کیونکہ ہماری اوپن کمیونیکیشن پالیسی ہے، وہ سارے پاکستان میں پھیل چکے ہیں. سوئٹزرلینڈ میں اتنی لبرل پالیسی نہیں ہے کمیونیکیشن جتنی پاکستان کی ہے. تو اس لیے بیکاز آف ڈیجیٹل میڈیا آپ دیکھیں گے کہ ایجوکیشن، تعلیم ان علاقوں تک بھی پہنچے گی جہاں پہ کلچر کی وجہ سے یا غربت کی وجہ سے نہیں پہنچی. تو اس پہ کوئی کام شروع ہو چکا ہے؟ بالکل جی. منسٹری دیکھا آپ نے جو یہ سنگل نیشنل کریکولم جو بنا ہے،
اس کی وجہ سے پاکستان میں پہلی دفعہ, کیونکہ یہ ایک بیس لیول ہے ایجوکیشن کا, اس سے زیادہ کوئی بھی پڑھا سکتا ہے, اسے کم نہیں پڑھا سکتے. اب جس طرح دینی مدارس تھے بالکل ہائی ٹیک ہیں, وہاں پہ اے سی بھی لگے ہوئے ہیں, کیمرے بھی لگے ہوئے ہیں, لیکن ایک خاص قسم کی تعلیم ہوتی تھی جس سے ان بچوں کا آپ فیوچر ریسٹرکٹ کرتے تھے کہ آپ کیا نوکری کر سکتے ہیں. اب انشاءاللہ دینی مدارس میں بھی, سیکولر سکولز میں بھی ایک بیس لیول جب اکٹھا ہوگا تو آپ دو پاکستان نہیں بنائیں گے, ایک میرا اور آپ کا پاکستان اثر و رسوخ والا, اور ایک وہ دوسروں والا جن کو ہم اپنے گھر میں ملازم رکھتے ہیں. ہم نے ملازموں کی فوجیں نہیں کھڑی کرنی اس ملک میں, ہم نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے آئین میں لکھا ہے اس کو کب امپلیمنٹ کرنا ہے. اور دوسرا کانسٹیٹیوشن میں ہم نے رائٹ ڈالا ہے آرٹیکل 25A میں, the right to education. اب وہ امپلیمنٹیبل ایسے ہو گیا ہے کہ اس پہ حکومت پہ کیس ہو سکتا ہے اگر حکومت اس کو نہ امپلیمنٹ کرے. اور یہ حکومت وقت نے اپنے آپ پہ یہ ڈالی ہے, یہ کڑی, یہ بندش ڈالی ہے کہ ہم سے پوچھا جائے اگر ہم نہ ڈیلیور کریں. ڈاکٹر عابد یہ بتائیے گا کہ آپ نے بات کی کہ اب ہمیں ضروری ہے کہ تیز رفتار ترقی کے لیے خود کو پوزیشن کریں. آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا جو موجودہ نظام ہے, پلاننگ کمیشن رجیم اور جو فیصلہ سازی جس انداز میں ہوتی ہے, ایک تہ در تہ ایک نظام ہے, اس کے تحت کیا ہم خود کو پوزیشن کر سکتے ہیں کہ تیز رفتار منصوبہ بندی ہو اور عمل درآمد بھی اسی طرح تیز ہو اس پہ؟ دیکھیے میرا خیال ہے اس وقت ہمیں کوشش یہ کرنی ہے کہ حکومت جو ہے وہ فیسیلیٹیٹر کا رول پلے کر رہا ہو, اور یہ سارا کچھ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ساتھ ہو رہا ہوگا. اگر ہم یہ سوچیں کہ حکومت ہی سب کچھ کرے گی تو حکومت کا یہ تو یقینی طور پہ جو کام بنتا ہے کہ اس وقت کے پی اور جو سابقہ فاٹا یا بلوچستان کے بہت سے علاقے یہاں پہ بینڈ وڈتھ نہیں ہے, یا جہاں پہ آپ کے پاس 4G 3G کی سہولیات نہیں ہیں, وہاں پہ یہ سہولیات فراہم کریں. لیکن اس کے بعد یہ پرائیویٹ سیکٹر کا کام بنتا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ ان اپرچونٹیز کو اویل کرے. گورنمنٹ جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کر رہی ہو, اور یہی ماڈل جو ہے وہ اس وقت آگے لے کے جا رہا ہوگا. جو پالیسی سازی ہے, پالیسی سازی میں جو اننیسیسری باٹل نیکس ہیں ان کا خاتمہ کرنا جو ہے وہ ضروری ہے. ایز آف ڈوئنگ بزنس پچھلے سال آپ دیکھیے ماشاءاللہ پاکستان نے اس میں ایک بڑی نمایاں امپروومنٹ حاصل کی تھی اپنی رینکنگ میں. اس سال کی جو آئے گی ایز آف ڈوئنگ بزنس رپورٹ وہ یقیناً کووڈ افیکٹڈ ہوگی. لیٹ سی کہ وہ کس طریقے سے اس میں پاکستان اپنے آپ کو پوزیشن کر پاتا ہے. لیکن اصل چیز جو ہے یہاں پہ پالیسیز کا فقدان نہیں ہے, نہ یہاں پہ قوانین کا فقدان ہے. میرا خیال ہے پاکستان جو ہے جب ہم ان معاملات پہ بات کرتے ہیں تو پاکستان ایک اوور گورنڈ کنٹری ہے, اور ہمیں اس اوور گورننس کو تھوڑا سا سمپلیفائی کرنا ہے. اور حکومت جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے, جو مختلف کمیٹیز اور مختلف ایڈوائزری گروپس جس میں کہ آپ دیکھیں گے کہ اس پر پرائیویٹ سیکٹر جو ہے سول سوسائٹی اس کو انوالو کیا جاتا ہے. تو اس کی انوالومنٹ کی وجہ ہی یہی ہے کہ حکومت اس وقت جو نئی تجاویز ہیں ان کا خیر مقدم کر رہی ہے, اور ایک فرسٹ ہینڈ انفارمیشن حاصل کرنا چاہ رہی ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر یا سول سوسائٹی جو آرگنائزیشنز ہیں ان کو کس طرح کی مشکلات جو ہیں وہ درپیش ہیں. اصل جو ایشو میں دیکھتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جب ہم اس طرح کے فورمز پہ جاتے ہیں تو بہت سے احباب جو ہیں وہ ایک وش لسٹ لے کے آتے ہیں. مجھے اگر شندانہ صاحبہ سے کوئی لیجسلیشن کروانے میں کوئی مدد چاہیے ہو, یا مجھے کوئی پالیسی سازی میں کوئی ہیلپ چاہیے ہو, تو شاید مجھے ان کو بڑا ٹینجیبل ہوم ورک کر کے دینا ہوگا, بڑا سمارٹ قسم کا. اگر ان کو میں ایک پورا وش لسٹ دے دوں اور وہ علادین کے جن کی طرح میں چاہوں کہ وہ اس کو رگڑے اور ہر چیز ہو جائے, تو ایسا نہیں ہوگا. سو وی ہیو ٹو کم اپ وتھ پریکٹیکیبل ڈویبل سجیشنز, اور پھر اس کی کچھ ہمیں موڈیلٹیز بھی بتانا ہوگی کہ کس طریقے سے ان پہ امپلیمنٹ کیا جا سکے. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک اور بڑا بنیادی اور یہ آخری سوال ہوگا, پھر ہم آپ کیونکہ بہت ٹائم آپ کا لے لیا. ایک تو یہ کہ جو فنڈز ہیں, کیونکہ عام طور پہ اگر آپ کسی بھی ڈیولپمنٹ ایریا میں کوئی کام کرتے ہیں تو گورنمنٹ کی طرف سے ہی فنڈز مختص ہوتے ہیں, تو اس میں بھی کیا فنڈز وہی ہوں گے, یا یہ جو 23 بین الاقوامی تنظیمیں ہیں اس پروگرام کے اندر ان کا بھی کوئی عمل دخل ہوگا؟ نہیں, ایس ڈی جیز جو ہے اس کی ایک خوبی ہے کہ اس کو حکومتوں نے اپنے بجٹ سے ہی پورا کرنا ہے. ایم ڈی جی کے ناکام ہونے کی ایک وجہ جو ملینیم ڈیولپمنٹ گول شروع میں شندانہ بی بی نے بتایا, تو ان کے ایک ناکام ہونے کی وجہ یہ تھی کہ سوچا گیا تھا کہ شاید اس کے لیے فنڈنگ جو ہے وہ ڈونر ایجنسیز ہی دیں گی. دیکھیے اگر مجھے اپنے بچوں کو پڑھانا ہے, یا ان کو صاف پانی پلانا ہے, یا ان کو کھانا کھلانا ہے,
تو مجھے اس بات کا انتظار نہیں کرنا ہوگا کہ میرا ہمسایہ آئے اور وہ مجھے یاد بھی کرائے اور مجھے پیسے بھی دے. یہ ہمیں شاید اس مینٹیلٹی سے اب نکلنا ہے, اور SDGs جو ہے اس میں تمام حکومتیں جو ہیں وہ خود رسپانسیبل ہیں کہ وہ اپنے جو موجودہ ترقیاتی بجٹس ہیں ان کو اس طریقے سے انٹیگریٹ کریں کہ وہ ان 17 گولز کے 17 اہداف کے حصول کے لیے وہ کام کر رہے ہوں مل کے ان فنڈز کے ذریعے, بجائے اس کے کہ ہم ڈونر ایجنسیز کا ویٹ کرتے رہیں کہ وہ آئیں گی اور وہ پیسے دیں گے اور پھر ہم کام کو آگے بڑھائیں گے. چلیں, بہت شکریہ. شمنانہ صاحبہ, آپ سے کنکلوڈنگ تھاٹس یہ بتائیے کہ خواہشات ہم سب کی بہت ہیں, منصوبے بھی ہمارے بہت ہیں, لیکن اس وقت ملک کے جو حالات ہیں آپ سمجھتی ہیں کہ وی اسٹل شوڈ ریمین ہوپفل کہ ان پہ عمل درآمد کافی حد تک ہو سکے گا اور اس سے عوام کو کافی ریلیف ملنے کے مواقع پیدا ہوں گے آئندہ چند سالوں میں؟ ایبسلیوٹلی. امتیاز صاحب دیکھیے, اگر آپ مجھے اجازت دیں میں ایک سیاسی بات کرنا چاہوں گی, وہ اس لیے کیونکہ وہ کانٹیکسٹ ہی ایسا ہے. پرائم منسٹر عمران خان کی حکومت میں نہ بھی کہوں, اگر میں صرف پرائم منسٹر عمران خان کی نشاندہی کرتے ہوئے یہ بات کہوں کہ یہ وہ انسان ہے جس نے لانگ بیفور پالیٹکس فلانتھروپی میں تھے, اور ان کا گول ایک تھا ٹو اسپریڈ گڈ ول اینڈ گڈنس. انہوں نے پریکٹیکل کام کیا. انہوں نے شوکت خانم سٹارٹ کیا, ہم تب اسکول میں تھے جب ہم اس کے چندے دے رہے ہوتے تھے, اور ایک پاکستان میں ایک مذاق تھا. اللہ کا شکر ہے وہ مذاق پاکستان کے پہلے 3 وہ ہسپتال ہیں جو کینسر پیشنٹس کو افغانستان کے بھی ٹریٹ کرتے ہیں, پاکستان کے بھی, اور فری آف کاسٹ کرتے ہیں. تو اس لیے آئی تھنک کبھی بھی خواب نہ دیکھنے کا موقع نہیں ہوگا اس ملک میں. ایٹ لیسٹ بہت امیدیں ہیں, بہت ہمت ہے, اور تھوڑا سا سمارٹ پلاننگ کرنی ہوگی کہ ہم کس SDG کو, کس گول کو پکڑیں گے کہ جن گول سے پاکستان میں فل فور تبدیلی آئے گی. کچھ ایسے گولز ہوں گے, کچھ ہوں گے انشاءاللہ جو آرام سے تبدیلی آئے گی, اور وہ بھی دیکھ لیا جائے گا, لیکن آئے گی تبدیلی ضرور انشاءاللہ. یعنی اسمارٹ پلاننگ اور کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس جو ہیں وہ بہت ضروری ہیں. اس میں بہت شکریہ شاندانہ گلزار صاحبہ آپ کا, اور ڈاکٹر عابد صالحی صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین, یہاں پہ ہم ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اسی حوالے سے ہم امتیاز صاحب سے مزید بھی جانیں گے اور جو تجزیہ ہے ان کا وہ شامل کریں گے. پروگرام میں ہمارے ساتھ رہے گا. قرآن امامہ ہے تیرا, منبر تیرا عرش بری, یا رحمت للعالمین, یا رحمت للعالمین. سنگر تکین علاؤدین کے حکم پر عقدائی خان کو مارنے جا رہا ہے, اسے روکنا ہوگا مجھے. سادتین کوپیک اور ہم صرف ایک ہی چیز کے طلبگار ہیں, ارطغرل کی لاش. اگر اللہ نے موت لکھ دی ہے تو انسان نہیں بچ سکتا کسی صورت. جو زبان سے نہیں سمجھا اسے تلوار سمجھائے گی. تو ایک شیطان ہے. یہ وقت جنگ کا ہے بھائی. ارطغرل ہمارے ساتھ نہیں جا رہا. ڈرتی ہوں میں کہ اسے دیکھ بھی پاؤں گی کہ نہیں.
वेलकम बैक। इम्तियाज़ साहब, जो जिस हवाले से आज हम बात कर रहे थे, जो 17 अहदाफ हैं जिनको पूरा करना है 2030 तक, अगर मैं जैसे पढ़ रही थी कुछ थोड़ी सी चीज़ें, तो बड़ा डिप्रेसिंग सूरत हाल मुझे जो है उसमें नज़र आई मुख्तलिफ एरियाज़ में। जैसे सेहत की जो सहूलियात हैं वो पाकिस्तान में 1500 अफराद के लिए सिर्फ एक डॉक्टर मौजूद है। इसी तरह जो गुर्बत है वो उसका तनासुब बढ़ा है बजाय इसके कि कम हो। कोविड-19 की वजह से भी ज़ाहिर सूरत हाल बहुत ख़राब हुई। साफ़ पीने का पानी अवेलेबल नहीं है। 30 से 40% बीमारियों की वजह गंदा पानी है। तो ये जो चीज़ें हैं, आपको लगता है कि सूरत हाल ज़ाहिर है कोविड-19 का और ये सारी चीज़ें, तो ये अहदाफ जो है वो हम हासिल कर पाएंगे? देखिए, एक तो हमारे माहिरीन जो हमारे साथ थे, शानाना साहिबा और आबिद सुलेरी साहब, तो उनकी जो बातचीत का लुबे लुबाब यही था कि हमें अपनी मनसूबाबंदी स्मार्ट करनी होगी, हमें जो मंसूबे बनाते हैं उस पर अमल दरामद को तेज़ रफ्तार करना होगा, और एक्सिक्यूशन जो है उसकी जो मल्टी लेयर है, यानी बहुत सारी तहें होती हैं, उसको हमने आसान बनाना है, कानून साजी को हमने आसान बनाना है। एक और जो बड़ा पैगाम उसमें था कि पायदार तरक्की की मनाजिल हासिल करना सिर्फ हुकूमत का इदारे का काम नहीं होता है, उसमें जो हमारे जितने भी पार्लिमानी अरकान हैं यानी अवामी नुमाइंदे, उनका भी उतना ही हाथ है। उन्होंने शहरियार अफरीदी साहब की एक बड़ी अच्छी मिसाल दी कि पोलियो के हवाले से किस तरह उन्होंने उस मुहिम को कामयाब बनाया। और इसके साथ साथ एक बात की निशानदेही ज़रूर हुई कि अगर कोरोना आया उससे एक तरफ तो वो बड़ी जहमत साबित हुआ, दूसरी तरफ वो नेमत भी साबित हो सकता है अगर हम इन तमाम उमूर पे अमल दरामद कर लें, मनसूबबंदी को आसान बनाएं, अमल दरामद को आसान बनाएं। और सबसे बड़ी बात जो हमें जहन में रखनी चाहिए, जो हम नाजरीन को भी बताना चाहते हैं, कि बड़ा आसान होता है टीवी पे आके बात करना कि हुकूमत ने ये चीज़ बर्बाद कर दी, फ़लाँ चीज़ ख़राब हो गई। वो ये भूल जाते हैं कि ये हुकूमत 70 बरस, इससे पहले भी 70 बरस भी हुकूमतें रही हैं इस मुल्क में, और उसमें अगर आप आदाद शुमार उठा के देख लें गुज़िश्ता 20-25 बरसों के, तो उसमें पाकिस्तान की हालत ज़ार में कोई बुनियादी तब्दीली नहीं आई है, बड़ी तब्दीली आज से साल 2 साल पहले तक। उसकी बुनियादी वजह मैं आपको ये बताऊँ कि मुख्तलिफ अक़वाम मुत्तहिदा और इसके साथ जुड़े हुए बहुत सारे इदारे हैं, वो अपने सर्विस करते रहते हैं, रैंकिंग करते रहते हैं ममालिक की। अब गुज़श्ता साल भी रूल ऑफ लॉ यानी हुकूमत की अमलदारी के हवाले से पाकिस्तान का नंबर 128 ममालिक में 120 पे था। इसी तरह करप्शन परसेप्शन इंडेक्स जो है 2018 में हम 180 ममालिक में से 117वां नंबर था, 117, लेकिन अब 120 है, यानी उसमें मज़ीद ख़राबी हुई है। इसी तरह ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है कि इंसानों की बहसीत मजमूई तरक्की की सूरत हाल क्या है, उसमें 2018 में पाकिस्तान का नंबर 189 मुल्कों में से 150वां था। यानी अंदाज़ा लगाइए। इस तरह प्रॉस्पेरिटी इंडेक्स एक होती है, वो 167 में से 140 ममालिक, और फिर एक फ्रांस का एक इदारा है लिगाटूम प्रॉस्पेरिटी इंडेक्स है, उसमें उन्होंने बताया कि सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के हवाले से पाकिस्तान का नंबर 167 में से 156वां है, और पर्सनल फ्रीडम को 122वां है। गवर्नेंस के लिहाज से हमारा नंबर 167 में से 120वां है। यानी और इसमें बहुत सारे ये अदाद शुमार है। तालीम में हम बहुत पीछे हैं, 133वें नंबर पे हैं। लिविंग कंडीशंस 121वें नंबर पे हैं। नेचुरल एनवायरनमेंट यानी कुदरती माहौल के हिसाब से हम 167वें नंबर पे हैं। वो तो शुक्र है कि अभी वज़ीर आज़म ने जो बिलियन ट्री सुनामी की बात की है, अभी 500 मिलियन नए पौधे लगे हैं। तो ये हमें अवाम को ये ज़हन में रखना चाहिए कि जो कुछ इस माहौल इस वक्त ख़राबियाँ हैं वो हमारे निज़ाम की ख़राबियाँ हैं। वो निज़ाम जिसमें अवाम की हालत ज़ार पे, उनकी हालत ज़ार को बेहतर करने पे तवज्जो नहीं दी गई, बल्कि तमाम तर तवज्जो सियासी अशराफिया की अपनी तरफ थी। अब हम देख रहे हैं कि थोड़ा बहुत हम इस बेहतर डायरेक्शन में जा रहे हैं, इस लिहाज से कि बाकायदा सिस्टम्स बनाने की कोशिश की जा रही है, चाहे ज़राअत हो, चाहे मेडिसिन हो, चाहे कारोबार हो, उसके लिए बाकायदा डैशबोर्ड बनाने की कोशिश की जा रही है ताकि स्ट्रेटेजिक फोरकास्टिंग यानी कबल अज़ वक्त बताया जा सके किस चीज़ की कमी है, किस चीज़ की ज़्यादती होगी और हमें क्या पॉलिसी बनानी चाहिए। तो आवाम को ये बात ज़रूर याद रखनी चाहिए कि अगर आज हमें मसाइल का सामना है तो ये गुज़श्ता 70-72 साल के उस निज़ाम की वजह से है जो हम पे मुसल्लत किया गया, जिसको
इससे पहले किसी हुकूमत ने बेहतर करने की कोशिश नहीं की। और आप ये देखिए कि जब ये हकायक हमारे सामने आते हैं तो एक आम आदमी के लिए बड़े परेशान कुन होते हैं, और आप इन लोगों का जायजा लें कि जो 70 साल के बिगाड़ के बाद इसको ठीक करने के लिए आए, यानी हमारी हुकूमत में जो लोग मौजूद हैं, उनके लिए कितना परेशान कुन होता है। तो ये बड़ा ज़रूरी है कि एक स्टेबिलिटी जो है वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी मुल्क के अंदर हो, ताकि उनको काम करने दिया जाए। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त यहाँ पे ख़त्म होता है। मिशेल बुखारी, इम्तियाज़ गुल साहब को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी आपसे। अल्लाह हाफ़िज़।